नशियत का आगाज कर दिया गया है। पूरे मुल्क से नुमाइंदगी हासिल करने और अपने कमर्शियल चलवाने के लिए दिए गए नंबर्स पर राबता करें। नेशन न्यूज अब आपकी स्क्रीन पर देखने के लिए अपने डिश रिसीवर्स को दी गई फ्रीक्वेंसी पर ट्यून करें। नेशन न्यूज, कौम की आवाज। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं जवेद इकबाल हंजरा और आप देख रहे हैं आज की बात। नादरीन, आज हम बात कर लेते हैं समुद्री तूफान के हवाले से। समुंदर में एक बहुत बड़ा तूफान इस वक्त चल रहा है, तूफान आया हुआ है जो साइक्लोन की शक्ल में है। तो नादरीन, इसका सुनने में आ रहा है कि ये कराची से थोड़े फासले पर रह गया है, तकरीबन 250-300 किलोमीटर ये दूर है इसका फासला। और ये साहिल समुंदर जो कराची का और बलूचिस्तान का और ठट्ठा, बदीन और सजावल के जो इलाके हैं, इनकी जो साहिली पट्टियाँ हैं उनसे ये टकराएगा। मे बी ये कल तक यहाँ पे पहुँचेगा, क्योंकि अगर इसकी स्पीड की बात करें तो स्पीड तो वैसे तो इसकी तकरीबन 100-200 किलोमीटर के हिसाब से है, लेकिन ऐसे नहीं है क्योंकि ये सर्कल में घूम रहा है, साइक्लोन है, तो सर्कल में इसकी स्पीड बहुत ज़्यादा होती है और आगे बढ़ने की जो इसकी स्पीड होती है वो कदरे बहुत कम होती है। क्योंकि अगर बात करें तो कल जो हमें पता चल रहा था कि कल तकरीबन ये 500-600 किलोमीटर दूर था कराची से, लेकिन आज 24 घंटे गुजरने के बावजूद भी ये तकरीबन 300-350 किलोमीटर दूरी के फासले पे है। लेकिन कुछ इसके असरात अब साहिल समुंदर पे आना शुरू हो गए हैं, नज़र आना शुरू हो गए हैं, क्योंकि एक तो तेज़ हवाओं ने कराची को घेर लिया है, तेज़ हवाएं आ रही हैं, ठंडी हवाएं आ रही हैं। इसी तरह सजावल, ठट्ठा, बदीन और जो साहिली पट्टी जो है हमारे समुंदर की, उसमें ठंडी हवाएं भी आनी शुरू हो गई हैं और साथ बारिश का सिलसिला भी शुरू हो चुका है इस वक्त। तो नादरीन, इसके जो असरात है वो तो बाज़ाहिर हमें नज़र आना शुरू हो गए हैं और वहाँ के जो लोग हैं वो बता रहे हैं कि जो लहरें अभी कराची के साहिल समुंदर के साथ टकरा रही हैं, जो खासकर जो क्लिफ्टन का एरिया है जो एक सैरगाह और तफरी के तौर पे इस्तेमाल किया जाता है, जो उस साहिल के साथ टकरा रही हैं, तो वो गैर मामूली लहरें उसको कह सकते हैं। इससे कबल ऐसी लहरें देखी नहीं थी, क्योंकि ये लहरें इतनी ऊंची तो नहीं है, इतनी बड़ी भी नहीं है, लेकिन उनकी स्पीड कदरे ज़्यादा है और बहुत सारी जो वो मट्टी है, जो बहुत सारा एरिया है, वो उसको अपनी लपेट में ले रहा है। तो नादरीन, ये अल्लाह माफ़ करे, ये एक बहुत बड़ा अजाब की सूरत में ये सैलाबी सूरत हाल या ये समुद्री तूफ़ान है। अल्लाह ताला हमारे मुल्क को इस तूफ़ान से महफूज रखे और अल्लाह ताला इसका रुख तब्दील कर दे, क्योंकि कराची हमारा बिजनेस का हब है और सारा सिस्टम हमारे मुल्क का जो वो कराची से चलता है। तो खुदा न खास्ता कोई ऐसी सूरत हाल बन जाती है तो हमारा जो मुआशी स्ट्रक्चर है वो सारा एक दफ़ा डिस्टर्ब हो जाएगा। कराची का स्ट्रक्चर डिस्टर्ब होने से मुराद ये होती है कि मुल्क का स्ट्रक्चर डिस्टर्ब हो जाता है, तो इससे हमारा खासकर जो बिजली का निज़ाम है वो भी दरम बरम हो सकता है। तो बहुत सारे ऐसे मसाइल आ सकते हैं और हमारा मुल्क तो खैर इस पोजीशन में भी नहीं है। अल्लाह ताला ही हमारे मुल्क को महफूज रखे कि ये सारे हालात पे कंट्रोल कर सके। लेकिन कुछ ऐसी नागहानी मुसीबतें होती हैं जिनको खैर कोई भी नहीं कंट्रोल कर सकता, लेकिन उनके लिए कोई बर वक्त इक़दाम किए जा सकते हैं, कोई ऐसे इक़दाम किए जा सकते हैं कि उनकी डायरेक्शन का पता चलता है कि ये इस तरफ आ रहा है, उस तरफ जा रहा है, किस तरफ जा रहा है, ताकि उससे पहले जो इक़दाम उठाने हैं वो उठाए जा सकते हैं। जो सूरत हाल है कराची में, वैसे तो हाई अलर्ट जारी किया हुआ है कल से। तो जो साहिली पट्टी में जो लोग बसते थे, जो एरियाज आते हैं, जैसे कि क्लिफ्टन का एरिया है, कराची की बात करें तो DHA का इलाका भी तकरीबन साहिल के करीब आता है, तो उसको भी खाली करवा लिया गया है और जो भी नज़दीक के एरिया उनको खाली करवाया जा रहा है। इसी तरह ठट्ठा, सजावल, बदीन का जो इलाका है वहाँ पे भी जो साहिली पट्टी में देहात आते हैं, आबादियाँ आती हैं, उनको खाली करवा लिया गया है। तो वहाँ से नकल मकानी की सूरत हाल तो जारी है, नकल मकानी इस वक्त हो रही है, लेकिन वहाँ के लोग जो मुकामी लोग हैं वो बता रहे हैं
کہ یہ جو اب موجودہ صورتحال میں، موجودہ وقت میں جو لہریں ساحل سمندر کے ساتھ ٹکرا رہی ہیں، جیسے کہ کلفٹن کا ایریا اور اسی طرح ٹھٹھا کا جو ایریا ہے، تو وہ غیر معمولی لہریں، ہم نے پہلے زندگی میں کبھی ایسی لہریں وہاں پہ نہیں دیکھی تھی جو اب ٹکرا رہی ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کو محفوظ رکھے، اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کو اس ناگہانی آفت سے بچائے۔ تو اس کے لیے ایک تو جو وہاں پہ بسنے والے لوگ ہیں، جس طرح حکومت ان کو بار بار ہدایات کر رہی ہے کہ وہاں سے انخلا کر لیں، اپنے اپنے گھروں کو چھوڑ دیں، اپنا اپنا جو قیمتی سامان ہے وہ لے کے تو دور دراز کہیں چلے جائیں اور اونچے علاقوں میں شفٹ ہو جائیں۔ تو اس طرح میئر اس کے کیے جا سکتے ہیں، اور تو اس کا سلوشن کوئی نہیں ہے، اور تو اس کا حل بظاہر کوئی نہیں نظر آتا۔ لیکن میری ایک اپیل ہے کراچی کے لوگوں سے اور وہاں کے جو ٹھٹھا بدین کے علاقوں کے لوگ ہیں یا دیگر جہاں جہاں بھی یہ صورتحال پیدا ہونے کا خدشہ ہے، تو وہاں پہ میری اپیل ہے تمام بھائیوں سے، تمام ہمارے پاکستانی لوگوں سے کہ جو مخیر حضرات ہیں، مخیر حضرات کو چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ ان لوگوں کی مدد کریں، ان کو کھانا پینا فراہم کریں، کیونکہ یہ گھر بار اپنا چھوڑ کے دوسری جگہ منتقل ہو رہے ہیں اپنی جانیں بچانے کے لیے۔ تو کوشش کریں کہ جتنی ممکن ہو سکے ان کو صاف پانی فراہم کیا جائے، ان کو کھانا فراہم کیا جائے، یا دیگر جتنا بھی آپ ان کے ساتھ کوآپریٹ کر سکتے ہیں، سہولیات فراہم کر سکتے ہیں، وہ کرنی چاہیے۔ اور صرف کراچی کے لوگ ہی نہیں، پورے پاکستان کے لوگ جو جہاں کسی کی ہیلپ کر سکتا ہے تو وہ کرنی چاہیے۔ تو اللہ تعالیٰ اس ناگہانی صورتحال جو اس وقت سمندر میں پیدا ہو چکی ہے، جو ایک سائیکلون جو بنا ہوا ہے، جو اس طرف رواں دواں ہے کراچی کی طرف، تو اللہ تعالیٰ سے ہماری تو دعا ہے، اور یہ پورے پاکستان کی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کو محفوظ رکھے، ہمارے کراچی کو محفوظ رکھے، ہمارے جو کراچی کے باسی ہیں ان کو اس آفت سے محفوظ رکھے، کیونکہ کراچی ہمارے جو ہب ہے ہمارے بزنس کا، کراچی کی وجہ سے ہمارے جو پاکستان کا جو معاشرت کا سسٹم ہے وہ چلتا ہے، کیونکہ آلریڈی ہم معاشی طور پہ بہت نیچے ہمارا ملک چلا گیا ہے۔ اگر کوئی اس طرح کی مصیبت، اس طرح کی آفت، کوئی پریشانی آ جاتی ہے تو خدا نہ خواستہ کوئی مزید صورتحال خراب ہو سکتی ہے۔ تو ناظرین، اپیل ہے، ایک بار پھر اپیل ہے کہ جتنے بھی لوگ مخیر حضرات، جتنے بھی لوگ پاکستان کے جس صورت میں بھی ایسے لوگ جن کا انخلا ہو رہا ہے، وہاں سے شفٹ ہو رہے ہیں، ان کی جتنی بھی مدد وہ کر سکتے ہیں ان کو کرنی چاہیے، اور کہ آپ خصوصی طور پہ نماز پڑھیں، دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کو، ہمارے کراچی کو اس آفت سے محفوظ فرمائے اور اس آفت سے ہمیں بچائے، تاکہ ہمارا جو ملک، جو ہمارے پاکستانی لوگ ہیں وہ اس صورتحال سے ڈسٹرب نہ ہوں۔ لیکن موجودہ جو صورتحال وہاں پہ لوگ بتا رہے ہیں، وہاں کے جو مقامی لوگ بتا رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ ابھی جو لہریں ٹکرا رہی ہیں، حالانکہ 350 کلومیٹر دوری کے فاصلے پہ سائیکلون ہے، لیکن جو ابھی لہریں ٹکرا رہی ہیں ساحل کے ساتھ تو وہ غیر معمولی لہریں ہیں۔ اس سے قبل زندگی میں ہم نے کبھی اتنی طاقتور اور پاورفل لہریں نہیں دیکھی تھی جو ابھی ٹکرا رہی ہیں۔ تو وہ جو لہریں ہیں ان کی وجہ سے زمینی کٹاؤ بھی جاری ہے، اور جو ساحل کے ساتھ جو ساحلی پٹی ہے اس میں زمینی کٹاؤ بھی آ چکا ہے، تو وہ کٹاؤ بھی آہستہ آہستہ کر رہی ہیں۔ تو دعا کرنی چاہیے کہ اللہ پاک ہمارے ملک کو اس آفت سے محفوظ رکھے۔ انشاءاللہ نیکسٹ کسی اور پروگرام کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک مجھے دے اجازت، اللہ حافظ۔ نیشن نیوز کی جانب سے سیٹلائٹ پر لائیو نشریات کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ پورے ملک سے نمائندگی حاصل کرنے اور اپنے کمرشل چلوانے کے لیے دیے گئے نمبرز پر رابطہ کریں۔ نیشن نیوز اب آپ کی اسکرین پر دیکھنے کے لیے اپنے ڈش ریسیورز کو دی گئی فریکوینسی پر ٹیون کریں۔ نیشن نیوز، قوم کی آواز۔ لائیو نشریات کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ پورے ملک سے نمائندگی حاصل کرنے اور اپنے